सबक नंबर 4 फूल की फरियाद शौक की दुआई। पहली बात, इस दुनिया में मौजूद तमाम इंसानों और चीजों का मुकद्दर यही है कि वो अपनी जिंदगी की मियाद पूरी करके एक दिन खत्म हो जाते हैं। बाग में खिले हुए फूलों को देखकर हमारा जी चाहता है कि वो हमेशा इसी तरह महकते रहें, मगर ये मुमकिन नहीं। कभी वो सूख कर मुरझा जाते हैं या कोई उन्हें तोड़ लेता है। जिंदगी की इसी हकीकत को शायर ने दैल की नज़म में पेश किया है। जान पहचान। शौक की दुआई का नाम शेख अहमद अली था। तो सन 1853 ईस्वी में उत्तर प्रदेश के कस्बे जगोर जिला बाराबंकी में पैदा हुए। उन्होंने बदायूं और रामपुर में तालीम हासिल की। प्रतापगढ़ और भोपाल में वो मुख्तलिफ ओहदों पर फाइज रहे। शौक की दुआई एक फितरी शायर थे जिन्हें जुबान व बयान पर कुदरत हासिल थी। उन्होंने ज्यादातर मसनवियाँ लिखी जिनमें कुदरती मनाजिर बहुत उम्दगी से बयान किए हैं। 1928 ईस्वी में उनका इंतकाल हुआ। क्या खता मेरी थी बालिम, तूने क्यों तोड़ा मुझे, क्यों न मेरी उम्र ही तक शाख पर छोड़ा मुझे। फूल इसमें शायर की जुबान से फरियाद कर रहा है अपने तोड़ने वाले से कि मेरी क्या खता थी, मेरी क्या गलती थी, तूने क्यों मुझे शाख से तोड़ लिया, तूने मेरी उम्र तक मुझे शाख पर ही क्यों नहीं जिंदा रहने दिया, क्यों मुझे तूने तोड़ दिया। जानता अगर इस हंसी के दर्दनाक अंजाम को, मैं हवा के गुदगुदाने से न हंसता नाम को। यहाँ पर हंसी जो लफ्ज इस्तेमाल किया है शायर ने, वो दरअसल कली के फूल बनने का वाकया है। यानी कली जब खिलकर फूल बनती है तो शायर कहता है कि यहाँ पर फूल उसे हंसी का नाम दे रहा है कि अगर मैं जानता कि मेरा कली से फूल बनना इस कदर दर्दनाक अंजाम होगा मेरा कली से फूल बनने के बाद, तो मैं हवा के गुदगुदाने से नाचता नाम को। तो जो हवा के गुदगुदाने से मैं कली से फूल बना हवा लगने से, तो मैं बिल्कुल भी कली से फूल बनना पसंद नहीं करता अगर मुझे मालूम होता मेरा इतना दर्दनाक इतना खराब अंजाम होने वाला है। शाख ने आगोश में किस लुत्फ से पाला मुझे, तूने मलने के लिए बिस्तर पे है डाला मुझे। जिस शाख पर मैं उगा उसने मुझे अपनी गोद में, आगोश यानी गोद, अपनी गोद में किस मेहरबानी से मुझे पाला है। लुत्फ यानी मेहरबानी, कितने मजे से, कितने नाज से, कितनी मेहरबानियों से मुझे पाला पोसा बड़ा किया, कली से फूल बनाया, और तूने एक झटके में उस शाख से मुझे तोड़कर बिस्तर पर मसल जाने के लिए, मल जाने के लिए मुझे डाल दिया है। मेरी खुशबू से बुसाएगा बिछौना रात भर, सुबह होगी तो मुझे तू फेंक देगा खाक पर। यहाँ पर फूल आगे कहता है कि तूने मुझे बिस्तर पर तो मरने के लिए डाल दिया है, किस लिए डाला है, ताकि मेरी खुशबू से तू अपना बिस्तर, बिछौने यानी बिस्तर बुसाएगा, यानी मेरी खुशबू से अपने बिस्तर को खुशबूदार बनाएगा। ये जो लफ्ज यहाँ पर है ये बसाया नहीं है, बुसाए है, बू से बना हुआ है, यानी मेरी खुशबू से अपना बिस्तर जो है तो खुशबूदार बनाएगा रात भर के लिए। और जब सुबह होगी तो तू क्या करेगा, मुझे मसली हुई हालत में खाक पर फेंक देगा, मिट्टी में फेंक देगा। पत्तियां उड़ती फिरेंगी, मुंतशर हो जाएंगी, रफ्ता रफ्ता खाक में मिल जाएंगी, खो जाएंगी। और जब तू मुझे मिट्टी में फेंक देगा मसली हुई हालत में, फिर धीरे धीरे मेरी एक एक पत्ती अलग हो जाएगी, इधर उधर उड़ेगी हवा से, मुंतशर हो जाएगी, फैल जाएगी इर्दो गिर्दो हवा की वजह से, और धीरे धीरे फिर मिट्टी में मिल जाएगी और खो जाएगी। इस दुनिया से मेरा नामो निशान मिट जाएगा। तूने मेरी जान ली दम भर की जीनत के लिए, की जफा मुझ पर फकत थोड़ी सी फरहत के लिए। तूने मुझे शाख से तोड़ा, फिर वो अपनी दम भर की जीनत, दम भर की सजावट के लिए, अपने बिस्तर की सजावट के लिए तूने मुझे भी अपनी शाख से तोड़ लिया, मुझे खत्म कर दिया, मार दिया। और थोड़ी सी, अपनी थोड़ी सी खुशी, फरहत यानी खुशी, अपनी थोड़ी से वक्त की खुशी के लिए तूने मुझ पर जफा की यानी जुल्म किया। फकत का मतलब होता है सिर्फ, सिर्फ वो थोड़ी देर की खुशी के लिए तूने मुझ पर ये जुल्म किया कि मेरी जान ले ली। देख मेरे रंग की हालत बदल जाने पे है, पत्ती पत्ती हो चली बेआब मुरझाने पे है। फूल फिर आगे कहता है कि देख तूने मुझे तोड़ लिया, अब धीरे धीरे मेरे रंग की हालत बदल रही है, जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है मेरा रंग फीका पड़ता जा रहा है, और मेरी पत्तियों के अंदर जो, यहाँ पर ये लफ्ज बेआब है, आब यानी पानी होता है, बेआब यानी बे पानी, यानी मेरी पत्तियां सूखती जा रही हैं। इसे दूसरे मानों में इस तरह इस्तेमाल करते हैं जो उसके अंदर चमक है, आपके लिए दूसरे,
جو چمک ہے میری وہ دھیرے دھیرے مان پڑتی جا رہی ہے میری ایک ایک پتی کی، اور میری پتیاں مرجھانے پہ ہیں۔ جس کی رونق تھا میں بے رونق وہ ڈالی ہو گئی، حیف ہے بچے سے ماں کی گود خالی ہو گئی۔ بہت ہی خوبصورت سا شعر ہے۔ یہاں پر پھول کہتا ہے کہ میں جس شاخ پہ اگا، جس شاخ کی میں رونق تھا، اب میرے ٹوٹ جانے سے وہ شاخ وہ ڈالی بے رونق ہو گئی ہے، بالکل اس کے ساری خوبصورتی ختم ہو گئی ہے۔ حیف ہے، حیف یعنی افسوس، افسوس ہے کہ بچے سے ماں کی گود خالی ہو گئی، یعنی شاید نے شاخ سے پھول کو توڑ لینے کو استعارے کے طور پر استعمال کیا ہے کہ ماں کو، شاخ کو ماں بتایا اور پھول کو بچہ بتایا ہے کہ جب مجھے تم نے ڈالی سے توڑ لیا تو ایسا ہی ہے وہ کہ جیسے کسی ماں کی گود سے اس کا بچہ چھین لیا جائے۔ تتلیاں بے چین ہوں گی جب نہ مجھ کو پائیں گی، غم سے بھونرے روئیں گے اور بلبلیں چلائیں گی۔ اب پھول آگے کہتا ہے کہ جب مجھے چمن میں تتلیاں نہیں دیکھیں گی باغ میں شاخ کے اوپر تو بے چین ہو جائیں گی، جب مجھے نہیں پائیں گی، میری تلاش میں ادھر ادھر گھومیں گی، اور جو بھونرے میرے ارد گرد ہر وقت بھنبھناتے گھومتے تھے وہ بھی روئیں گے غم سے، اور بلبلیں چلائیں گی میرے ماتم میں، میری جدائی میں۔ مہر کہتا ہے میری کرنوں کی سب محنت گئی، ماہ کو غم ہے کہ میری دی ہوئی رنگت گئی۔ مہر یعنی سورج، سورج کہتا ہے کہ میری کرنوں کی ساری محنت اکارت گئی، برباد ہو گئی میری کرنوں کی محنت۔ میری نرم نرم صبح کی کرنوں نے اتنی محبت سے اس کلی کو پھول بنایا، روزانہ اس کو غذا بخشی، اسے طاقت اور توانائی دی، وہ میری کرنوں کی وہ تمام محنت ضائع ہو گئی۔ اور چاند کو، ماہ یعنی چاند، چاند کو اس بات کا افسوس ہے کہ میں نے پھول کو جو رنگت دی تھی خوبصورت سی نرم نرم سی، وہ رنگت بھی چلی گئی۔ دیدہ حیراں ہے کیاری باغباں کے دل پہ داغ، شاخ کہتی ہے کہ ہے گل ہوا میرا چراغ۔ جس کیاری میں میرا پودا تھا، وہ پودا جس کی شاخ پر میں اگا ہوا تھا، وہ کیاری بھی دیدہ حیراں ہے۔ دیدہ یعنی آنکھ، حیران کی آنکھ بنی ہوئی ہے کہ میں کہاں چلا گیا، میری تلاش میں مجھے نہ پا کر کیاری بھی حیران ہے، اور جو باغباں ہے، جو مالی ہے، اس کے دل پر بھی داغ ہے یعنی غم ہے کہ ہے یہ پھول کس نے توڑ لیا۔ شاخ کہتی ہے کہ ہے گل ہوا میرا چراغ، اور شاخ یہ کہتی ہے کہ شاخ پر میں ہوا تھا کہ ہے یعنی یہ صدمے کے کلمات ہیں، ہے گل ہوا میرا چراغ، یعنی میرا چراغ گل ہو گیا، میرا بچہ جو ہے گم ہو گیا۔ یہاں دوسرا یہ کہہ سکتے ہیں کہ میرے پھول کی زندگی ختم ہو گئی۔ میں بھی فانی تو بھی فانی، سب ہیں فانی دہر میں، یہ قیامت ہے مگر مرگ جوانی دہر میں۔ اب اس سارے نظموں کا نچوڑ جو ہے اس آخری شعر میں اور یہ شعر بچوں آپ نے بھی کہیں نہ کہیں پڑھا ہوگا یا سنا ہوگا، بہت ہی مشہور شعر ہے کہ فانی، فانی یعنی فنا ہو جانے والا۔ اس دنیا میں تمام یہ ساری کائنات فانی ہے، ایک دن ایک اپنے مخصوص وقت پر ختم ہو جانے والی ہے۔ جو بھی ہو جاندار، چاہے انسان ہو، دیگر جاندار ہوں، نباتات ہوں، ہر کوئی اپنی ایک مخصوص عمر لے کر پیدا ہوا ہے، اور اپنی عمر مکمل ہونے کے بعد وہ ختم ہو جاتا ہے، اسے موت آ جاتی ہے۔ تو شاعر اسی بات کو یہاں کہہ رہا ہے کہ میں بھی فانی ہوں، میں فنا ہونے والا ہوں، تو بھی فنا ہونے والا ہے، اور اس دنیا کے اندر جو کچھ بھی ہے سب فنا ہونے والا ہے، لیکن یہ قیامت ہے مگر مرگ جوانی دہر میں۔ مرگ کا مطلب ہوتا ہے موت، جوانی کی موت، مگر جب کوئی جوان، نوجوان یا جوان شخص مرتا ہے تو اس کی موت جو ہوتی ہے وہ لوگوں کے دلوں پر ایک قیامت ہوتی ہے۔ بوڑھا آدمی، ضعیف آدمی جو ہوتا ہے، بیمار شخص ہوتا ہے، وہ لوگ جانتے ہیں کہ ایک دن اسے جلد ہی اس کی موت آنے والی ہے، مگر جو نوجوان یا جوان شخص ہو اچانک انتقال کر جاتا ہے تو سب کے دلوں پر اس کا جو ہے ایک بہت ہی گہرا اثر پڑتا ہے اور لوگوں کو صدمہ ہوتا ہے۔